जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौके पर सारे आलम में उम्मत रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नबी पाक की यौम विलादत को मनाने के लिए बेकरार हैं। मुस्लिम इलाकों में सरकार की आमद मरहबा की सदाएं बुलंद हो रही हैं। अजमेर में भी मस्जिद, मदरसों और दरगाहों को आका की आमद की खुशी में खूबसूरत रोशनी से जगमग कर दिया गया है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताना शरीफ पर भी जश्न मुस्तफ़ा की धूम मची हुई है, जहाँ तमाम दरगाह अहाते को खुसूसी रोशनी और फूलों से सजाया गया है। खास बात यह है कि सुल्तानुल हिंद के दरबार में चारों तरफ अहले बैत के नाम के सुनहरे पर्दों पर लगाए गए हैं। ज़ायरीन इस खूबसूरत नूरानी मंजर को अपने कैमरे में कैद कर रहे हैं। रहमतुल्लाह आलमीन के जश्न में मिलाद और नज़रो न्यास का भी एहतराम किया गया है। सरकार की आमद मरहबा के नारों से मुस्लिम इलाकों में रहमत की फिजा चल रही है। 5 सितंबर को जश्न विलादत रसूल के लिए बच्चे, बूढ़े और नौजवानों में जबरदस्त जोश और खुशी देखी जा रही है। 1500वें जश्न ईद मिलादुन्नबी पर उलमाए इकराम सुन्नत नबवी को आम करने के लिए भी लोगों को नसीहत अमली की ताकीद करेंगे। इस मौके पर खुसूसी आलम इस्लाम की खैरियत और मुसलमानों को शरीयत पर अमल करने की भी अपील की गई है। तो ईद मिलादुन्नबी कल मनाई जाएगी। इसको लेकर खासी तैयारियां अजमेर शरीफ में भी की गई हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से दरगाह को खूबसूरत अंदाज में सजाया गया है। और आपको बता दें कि हम देखेंगे कि किस तरह से इस मौके पर नज़्र न्यास की जाएगी। अलग अलग प्रोग्राम किए जाएंगे इस मौके पर और हमारे हुजूर पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मौके पर याद किया जाएगा। आपको बता दें कि सरकार की आमद पर मरहबा के नारों से मुस्लिम इलाकों में रहमत की फ़िज़ा इन दिनों चल रही है, क्योंकि कल ईद मिलादुन्नबी का जश्न मनाया जाएगा और इस दिन को ख़ास बनाने के लिए हर कोई तैयारियों में जुटा हुआ है। 5 सितंबर को जश्न विलादत रसूल के लिए बच्चे, बूढ़े और नौजवानों में ज़बरदस्त जोश और खुशी देखी जा रही है। 1500वें जश्न ईद मिलादुन्नबी पर उलमाए इकराम सुन्नत नबवी को आम करने के लिए भी लोगों को नसीहत अमली की ताकीद करेंगे। इस मौके पर खुसूसी आलम इस्लाम की खैरियत और मुसलमानों को शरीयत पर अमल करने की भी अपील की गई है। चमकना है, इसलिए आला हजरत ने फरमाया, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। सरकार का आना ही चमक है। अल्हम्दुलिल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से, तसव्वुर, उनके दुआओं की, उनके निगाहों की बरकत से पूरी दुनिया के अंदर अमन अमान कायम रहे। सरकार के पैगामात को आम करे, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को आम करे और मोहब्बत और भाईचारगी के साथ किसी पर जुल्म ना करे, किसी पर किसी किस्म की कोई ज्यादती ना करे। बस सरकार की मोहब्बत में डूबकर अगर आपको कोई गाली भी देता है तो उसके बदले में आप दुआ दीजिए। बड़ा मुबारक महीना माह रबीउल अव्वल शरीफ का है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कायनात के लिए रहमत बन के आए और चाहे किसी भी मज़हब का हो, सरकार सब के लिए रहमत बन के आए। तो ऐसे मुबारक महीने में हमें ज़्यादातर दुरूद शरीफ का विर्द रखना चाहिए और हर गुनाहों की तौबा करना चाहिए। जैसे कि एक शायर ने कहा है, करीबम या रसूल अल्लाह, गरीबम नदारुम दर जहाँ जिसको हबीबम, मर्ज़दारम ये हिस्सियाँ ला दवाए, मगर अल्ताफ़ तो बाशत तबीबम, बरी नाज़म के हस्कम उम्मत तो गुनाहगारम वलीकुल खुश नसीबम। हम बहुत बड़े खुश नसीब हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा हुए। अल्लाह ताला हमें ईमान और अमाल की दौलत से माला माल फरमाए और आने वाले तमाम कबीरा सगीरा गुनाहों से बचाए। और ऐसे मुबारक महीने में और जब 12 रबीउल शरीफ पर जब जुलूस निकाला जाता है तो उसमें ज़्यादातर दुरूद शरीफ का जिक्र है।
और इस वक्त हमारे साथ सैयद बाबर अशरफ कचौचवी साहब जुड़ गए हैं, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल इंडिया मोहम्मदी मिशन के। कचौचवी साहब, बहुत इस्तकबाल है आपका सलाम टीवी में। और सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे कि कल ईद मिलादुन नबी मनाया जाएगा, इसको लेकर खासी तैयारियां मुल्क भर में हमें देखने को मिल रही हैं। कितनी अहमियत इस दिन की हम माने, क्या कहेंगे आप? आज पहले तो सलाम की इस ईद मिलादुन नबी के मुक़द्दस मौके के ऊपर इस प्रोग्राम को किए जाने की खुसूसी मुबारकबाद, और साथ में पूरे आलम इंसानियत को ये मुक़द्दस दिन जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पूरी दुनिया के लिए रहमत बना के भेजा गया, इस मुक़द्दस दिन की खुसूसी मुबारकबाद। ये आप कुरान करीम से अगर इसको समझा जाए तो ये कुल बिफ़ज़लिल्लाहि बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो भी हिदायतें हमें थी वो आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से हम तक पहुंचाई। जी। और कुल ए महबूब आप फरमा दीजिए, आप हिदायत दे दीजिए, आप इनको डायरेक्शन दे दीजिए, आप इनको बता दीजिए कि ये सब कुछ कुरान करीम फरमाया कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू, यानी कि ये सब कुछ जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्रिएट किया, ये जो दिया है, उसमें मलाइका भी है, उसमें जिन भी है, उसमें ज़मीन भी है, उसमें आसमां भी है, उसमें चरिंद परिंद भी है, उसमें हजर भी है, उसमें शजर भी है, ये सब कुछ, इसमें इंसान भी है, इसमें हमारी आने जाने वाली सांसें भी हैं, सब कुछ है महबूब कुल बिफ़ज़लिल्लाह है। सूफिया फरमाते हैं कि कुरान करीम और रहमत यानी कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सबब से तुम्हें ये सारी रहमतों को दिया गया है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि अल्लाह के फजल और उसकी रहमत के बाइस जो बियसत मोहम्मदी के जरिए तुम पर हुआ है, बस मुसलमानों को चाहिए कि उस पर खुशियां मनाए, फलयफ़रहू, उस पर खुशियां मनाए, यानी कि ये हुक्म खुशियां मनाने का कुरान करीम से सादिर है, और ये खुशी मनाना कहीं बेहतर है जिसे वो जमा करते हैं। यानी कि इस मुक़द्दस दिन की अजमत को बरकरार रखना, और इस मुक़द्दस दिन जिसकी यानी कि वजह तख्लीक़े कायनात के इस मुक़द्दस दिन में उसमें दुरूद व सलाम भेजना, आका की तालीमात से दुनिया को आशना कराना, उस पर खुद अमल पैरा होना, और उसकी ऐसी नशिस्तों को ऑर्गेनाइज करना जिससे पूरी दुनिया यानी कि हमसाया कौम और हमारे नई नस्ल के बच्चे ये जान सके कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सिग्निफिकेंस क्या है, और आपकी जिंदगी के ताल्लुक से जाने। सिर्फ यही नहीं जाने कि आपने खाना सिखाया है, आपने पीना सिखाया है, आपने चलना सिखाया है, आपने आदाब जिंदगी सिखाया है, ये भी जाने कि हुजूर के इख्तियारात क्या हैं, उनके मोजज़ात को भी जाने कि आपने अपनी अंगुश्त मुबारक से चांद के टुकड़े कर दिए, ये भी जाने कि आपने जो है वो कंकड़ियों को कलमा पढ़ा दिया, ये भी जाने कि आपकी बारगाह में शजर झुक जाया करते थे, ये भी जाने कि आपने सूरज को पलट दिया, तो ये भी जाने कि हुजूर कितने इख्तियार वाले थे, यानी कि कायनात का हर जर्रा आपके ताबे था और आपके हुक्म की पैरवी करता था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब को वो इख्तियारात अता किए, अताइया कीजिए, वो अता किए जो आज तक उसकी रहमत और फजल और करम हम सब पे जारी है। और आज उन्हीं की मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यानी कि मुनक़िद करने के लिए पूरी दुनिया में हर जगह के ऊपर जहां आका के आशिक हैं, और जहां सिर्फ आका के हुजूर के आशिकी नहीं, जहां अमन पसंद लोग हैं, जहां इंसानी तकाज़ों की बहाली करने के लिए लोग सोच रहे हैं, और आज इस दौर में जहां नफरत और जहां फसाद और फितना का माहौल घुला हुआ है, तो उस वक्त मुझे लगता ये है कि हुजूर की रोशनी, हुजूर की तालीमात, हुजूर की जिंदगी से अगर लोगों को हम आशना कराएं तो माशरे के अंदर सुकून आएगा, माशरे के अंदर अमन आएगा, माशरे में ये इख्तिलाफात खत्म होंगे, ये मोहब्बत पेवस्त होगी। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीमात दी कि यानी कि पड़ोसी का ख्याल रखो, भूखे को खाना खिलाओ, कमजोरों की मदद करो। यहाँ किसी मजहब का इम्तियाज नहीं किया कि पड़ोसी हिंदू हो कि मुसलमान हो, आपने इस सोशल फैब्रिक को मजबूत किया। अल्लाह के बंदे की हैसियत से जो अल्लाह के बंदों के हुकूक हैं और उसको अदा करने के लिए आका ने अपने चाहने वालों को
خاص کر کے مسلمانوں کو ہدایت کی اور پوری دنیا کی انسانیت کو یعنی کہ درس دیا کہ کس طریقے سے اس سماجی تانے بانے کو بناؤ گے اور کیسے جہاں رہ رہے ہو وہاں اس طریقے سے رہو گے. یعنی کہ حضور سے ایک صحابی رسول نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو بتا دیا زندگی گزارنی کیسے ہے. تو آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اوبدو رحمنا، ایک اللہ کی عبادت کرو، یعنی کہ اللہ کے حکم کو بجا لاؤ. نماز کا وقت آیا نماز پڑھو، صاحب استطاعت ہو حج کرو، صاحب حیثیت ہو زکات دو، ماں باپ کی نافرمانی مت کرو. اب اس کے بعد آپ نے فرمایا اطعموا طعام، یعنی کہ بھوکے کو کھانا کھلاؤ. دوسری عبادت اللہ کی فرض عبادت کے بعد قرب الہی حاصل کرنے کے دوسرا طریقہ آقا دو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو لوگوں کو دیا وہ تھا بھوکے کو کھانا کھلانا. آپ یعنی کہ یہ طریقہ کار اللہ کے قرب حاصل کرنے کے لیے یہ طریقہ کار اتنا بڑا تھا کہ اس کو صوفیہ کرام نے گریب کر لیا. اور آج آپ دیکھ لیں کہ ہندوستانی نہیں دنیا کی ہر وہ خانقاہ میں یا ہر جگہ پہ جہاں ذکر الہی ہو رہا ہے، جہاں عقائد جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مصطفیٰ ہو رہا ہے، جہاں یہ جشن منایا جا رہا ہے، تو وہاں اس بات کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ بھوکوں کو کھانا کھلانا، یعنی کہ کھانا کھلانے کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے. تو ان کو معلوم ہے کہ یہ ادا یعنی کہ جو لوگوں کو کھانا کھلائیں گے تو یہ اللہ کا قرب حاصل کرنے میں لیے ہمارے لیے وسیلہ بنے گی، ہمارے لیے ذریعہ بنے گی. تو اس چیز کو ہم رائج کریں. تو انسانیت کو زندہ کرنے اور انسانیت کی بقا کے لیے اور انسانی یعنی کہ انسانی تقاضوں کی بحالی کے لیے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہر لمحے اپنے یعنی کہ مسلمانوں کو مومنین کو ہر لمحے کس طریقے سے زندگی گزارنی ہے اس کی ہدایت فرما دی. اور اگر لوگ اور یہ مقدس مہینہ یہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مقدس مہینہ یہ تو رحمت کا مہینہ ہے، یہ تو فضل کا مہینہ ہے، یہ تو کرم کا مہینہ ہے. بہت اہم موقع ہے اور بہت اچھا موقع ہے جب ہم لوگوں کو بتائیں ان کے بارے میں کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنی زندگی گزاری اور ساتھ ہی ساتھ نہ صرف بتائیں بلکہ اپنی زندگی کو بھی ہم بھی اسی طریقے سے ان کے بتائے راستے پر چلیں، تبھی کہیں نہ کہیں ہم بہتر طریقے سے اپنے مذہب کو سمجھ سکیں گے. اور لوگوں میں جو بیداری پھیلائی جائے وہ بھی بہت اہم ہے تاکہ پتہ چلے کہ ریئل میں انہوں نے ہمیں کیا سکھایا ہے اور کس راستے پر چلنے کے لیے کہا ہے، کیونکہ کئی بار لوگ بھٹک بھی جاتے ہیں. نہیں بے شک دیکھیں اسی لیے کہا گیا ہے کہ نیکوں کی صحبت اختیار کرو، اچھے لوگوں کے ساتھ رہو، جس کے ساتھ رہو گے پھر ویسے سبق جو ہے وہ تمہیں دے گا. تو اسی لیے صوفیہ اکرام اپنی خانقاہوں میں لوگوں کو بلا کے انسانی درس دیتے ہیں اور ان کا ایتھکس، ان کے مارل ویلیوز، ان کے کنڈکٹ کو درست کرتے ہیں. کیونکہ جب تم اچھے انسان ہو جاؤ گے، جب تم برائیوں کو برا کہو گے اور اچھائیوں کو پسند کرنے لگو گے تو تم انسانیت کے لیے بہتر ہوگے. تو تم سماج میں جب جاؤ گے تم نیکی کو پروموٹ کرو گے، تم اچھائی کو پروموٹ کرو گے. تو یہ تعلیمات خانقاہوں کے اندر اور تمہاری برائیوں کو اور تمہاری حسد کو کینہ کو ختم کرنا اور تمہیں آدمی سے انسان بنانے کا سفر ان خانقاہوں میں، ان جگہوں کے اوپر جہاں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عشق کے چراغ جلائے جاتے ہیں، جہاں حضور کے عشق کے شجر لگانے کا کام کیا جاتا ہے. اور یہ درس یعنی کہ عام کیا جاتا ہے کہ اپنے دلوں کو، اگر تم اپنے دلوں کی سختی کو ختم کرنا چاہتے ہو اور اپنے گھروں میں بلا آفت ناگہانی پریشانی سے، آج آپ کے ناظرین کو یعنی کہ یہ بالکل یعنی کہ ایک وظیفے کے طور پہ دے رہے ہیں اور اس کو عمل کر کے دیکھ لیں کہ اگر اپنے گھروں میں بلا آفت ناگہانی پریشانی سے نجات چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ اپنے گھروں میں حضور کے عشق کا شجر لگائیں اور درود و سلام سے اسے سینچیں اور حضور کی سنتوں سے اسے پروان چڑھائیں. یعنی بہت صاف سی بات ہے کہ جو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، جو آپ نے پسند فرمایا ہے اسے آپ کو پسند فرما لینا ہے، اور جن چیزوں کو آپ نے ناپسند کیا ہے ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دینا ہے اور برکت کے لیے اپنی زندگی میں درود و سلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے. یہ درود و سلام ایک ایسی چیز ہے جو اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے یعنی کہ سب سے اسٹرانگیسٹ ٹول ہے. اور اس کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ جب مومن اس کا بے پناہ ورد کرتا ہے تو اس کے دلوں کی سختی ختم ہو جاتی ہے، اس کا شیطان جاتا رہتا ہے اور اس میں ایک انسان جاگتا ہے جو پوری دنیا کو یعنی خود اپنے اوپر تکلیفیں برداشت کرتا ہے لیکن دنیا کو تکلیف نہیں دیتا، انسان کو تکلیف نہیں دیتا. وہ حتیٰ یہ چرند پرند، شجر حجر، پانی، ہر چیز کو جو قدرت
یعنی کہ قدرت کو بھی وہ پریزرو کرتا ہے اور انسانی حقوق کی بازیابی بھی کرتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات پوری دنیا میں کسی نے بھی جیسے بھی ہندو مسلم سکھ عیسائی کرسچن یہود جس نے بھی آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جھانکا تو یہ کہا کہ آپ حق ہیں، آپ امانت دار ہیں، آپ دیانتدار ہیں. آپ کے دستور کو یعنی کہ پہلا ریٹن چارٹر دنیا کی تہذیب کے اندر اگر کہیں پروڈیوس کیا گیا تو وہ آقائے دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ چارٹر یعنی کہ پہلا کانسٹیٹیوشن ریٹن پوری دنیا یعنی کہ دیا گیا، جس میں یہ درج دیا گیا کہ کس طریقے سے تمہیں ماں باپ کے ساتھ تمہیں کیا حسن سلوک ہوگا، پڑوسی کے ساتھ تمہارا کیا حسن سلوک ہوگا، یتیم کی تم کیسے دیکھ ریکھ کرو گے، کمزوروں کی کس طرح سے کیا نام ہے مدد کرو گے، کس طریقے سے تم جس ملک میں رہ رہے ہو یعنی کہ حب الوطنی کے اوپر صاف در سے. اور یہی وجہ رہی کہ جب اس ملک کے اندر خانقاہوں کا بول بالا تھا تو 1857 میں جب انگریزوں کا ظلم زور پہ تھا تو اس وقت ہندوستان کے مسلمانوں نے یعنی کہ اپنی جانوں کو فدا کر دیا اس بنیاد کے اوپر کہ محمدی مشن اور یہ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور اس بار پہ آمادہ کرتا ہے جب ظلم کہ پہاڑ توڑے جائیں اور کوئی ظلم کرے اور انسانیت کو اپنے پیروں کی تنا کلچے تو اپنی جان دے دینا، لیکن انسانیت کی بقا کے لیے اور انسانیت کو بچانے کے لیے ساری یعنی کہ جو کچھ بھی سیکریفائز کرنا پڑے، آل اولاد سیکریفائز کرنا پڑے، پیسہ سیکریفائز کرنا پڑے، جان سیکریفائز کرنا پڑے، گھر سیکریفائز کرنا پڑے، زمین سیکریفائز کرنا پڑے تو سب کچھ کر دینا لیکن انسانیت کو بچا لینا. اور آپ دیکھیے کہ اس وقت ہندو مسلمان سب نے مل کے اس ملک کو یعنی کہ آزاد کرایا اور ہر مدرسے سے ہر خانقاہ سے یہی آواز جاتی تھی کہ ہم ایسی بربریت کو ایسے ظلم کو کسی بھی حالت کے اندر برداشت نہیں کریں گے اور وہ ظلم کے ساتھ اور انسانیت کی بحالی کے لیے پوری مضبوطی اور پوری یہ جو مضبوطی اور یہ طاقت یہ قوت اور یہ جو روحانی جذبہ یہ جو ان کے قلبوں میں پیوست ہو گیا تھا یہ کہیں سے نہیں، یہ حضور کی بارگاہ سے ملا تھا، یہ حضور کی سیرت کو پڑھنے سے ملا تھا. اور وہ جانتے تھے کہ اگر ہم نے اپنے ملک کے خلاف غداری کی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور سے ہم نے جو ہے وہ یعنی کہ ہم حضور کے پیغام کے خلاف کام کر رہے ہیں. تو ملک سے وفاداری اور حضور کے دستور شریعت محمدی کی پاسداری کرتے ہوئے زندگی گزارنا یہی حق کا راستہ ہے، یہی سیدھا راستہ ہے اور اسی راستے پہ ہمارا پیدا ہونا ہے. میں آپ کو کچھ چیزیں تھوڑی سی آپ کو گوش گزار کر دوں کہ یہ میلاد مصطفیٰ کتنا متبرک دن ہے، اس کے تعلق سے یعنی کہ ہمارے اسلاف نے کیا کیا بات کہی. اس میں پہلا قول میں شاہ عبد الرحیم دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا آپ کے حضور رکھوں گا کہ میں آپ فرماتے کہ میں ہر سال حضور کے میلاد کے موقع پر کھانے کا اہتمام کرتا تھا لیکن ایک سال، یہ بہت غور کرنے کی بات ہے، یہ حضرت شاہ عبد الرحیم دہلوی فرماتے لیکن ایک سال بوجہ عسرت شاندار کھانے کا اہتمام نہ کر سکا تو میں نے کچھ بھنے ہوئے چنے لے کر میلاد کی خوشی میں لوگوں کو تقسیم کر دیے. رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہی چنے رکھے ہوئے، اللہ اکبر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش و خرم تشریف فرمائے. بر صغیر میں ہر مسلک اور ہر طبقہ فکر میں یکساں مقبول و مسترد ہستی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا اپنے والد گرامی کا یہ عمل اور خواب بیان کرنا اس کی صحت اور حسب استطاعت میلاد شریف منانے کا جواز ثابت کرتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ حضرت شیخ اسماعیل حقی کیا فرماتے ہیں اور میلاد شریف منانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم میں سے اور وہ منکرات سے پاک ہو. امام سیوطی نے فرمایا کہ ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت پر اظہار شکر کرنا مستحب ہے. آپ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے میں مکہ یعنی کہ آپ جب مکہ میں تھے اس وقت یعنی کہ جب حضور کی آمد کا یعنی کہ یہ 12 ربیع الشریف کا مقدس دن آیا تو آپ وہاں تشریف فرماتے تو آپ نے ارشاد فرمایا میں مکہ مکرمہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے دن ایک ایسی میلاد کے محفل میں شریک ہوا جس میں لوگ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود سلام عرض کر رہے تھے اور وہ واقعات بیان کر رہے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر ظاہر ہوئے اور جن کا مشاہدہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیعت سے پہلے ہوا. اچانک میں نے دیکھا، آپ دیکھیں آپ فرما رہے ہیں کہ منظر کیا تھا. اچانک میں نے دیکھا کہ اس محفل پر انوار و تجلیات کی برسات شروع ہو گئی. میں نہیں کہتا کہ میں نے یہ منظر صرف جسم کی آنکھوں سے دیکھا، یہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں میں نہیں کہتا کہ میں نے یہ منظر صرف جسم کی آنکھ سے دیکھا تھا، نہ یہ کہتا ہوں کہ فقط روحانی نظر سے دیکھا تھا. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ ان دو میں سے کون سا معاملہ تھا. بہرحال میں نے ان انوار میں غور و خوض کیا تو مجھ پر یہ حقیقت منکشف ہوئی کہ یہ انوار ان ملائکہ کے ہیں
जो जी। ऐसी मजासिल और मुशाहिद में शिरकत पर मामूर मुकर्रर होते हैं। मैंने देखा कि अनवार मलाइका के साथ अनवार रहमत का नुज़ूल भी हो रहा था। शाह वलीउल्लाह मोहद्दिस देहलवी जैसी हस्ती का यौम विलादत के मौके पर मक्का मुकर्रमा में होने वाली महफिल मिलाद में शिरकत करना और महफिल मिलाद का जायज और मुस्तहब होना साबित करता है। और सानियान इससे भी ये साबित होता है कि हरमैन शरीफैन में भी महफिल मिलाद मुनक़िद होती रही है और आज यहाँ भी एलानिया तौर पर ऐसी महफिलें मुनक़िद होती। खैर, मैं यानी कि अब आपके चैनल के जरिए से और शाह अब्दुल मोहद्दिस देहलवी ने भी इसके ऊपर यानी कि अजीज मोहद्दिस देहलवी ने भी जो इस पे आपने यानी कि जो मिलाद मुस्तफा और इस मुक़द्दस दिन के ताल्लुक से इरशाद फरमाया, वो भी आपके चैनल के ऊपर रूबरू कर दूं। आपने फरमाया माह रबीउल अव्वल की बरकत हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद शरीफ की वजह से। आपने इस रबीउल अव्वल शरीफ की के ताल्लुक से फरमाया कि माह रबीउल अव्वल शरीफ की बरकत हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद शरीफ की वजह से जितना उम्मत की तरफ से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद सलाम और तामों का नजराना, ताम यानी कि खाने का नजराना पेश किया जाए, उतना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकतों का उन पर नुज़ूल होता है। तो ये यानी कि ये दुनिया के तमाम हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह, हज़रत अबू अब्दुल्लाह बिन अल-हाज अल-मालिकी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत यानी कि जितने भी इमाम शमसुद्दीन अज़्ज़बी और तमाम दुनिया के इमाम कमालुद्दीन अल-अतफवी, इमाम तकीउद्दीन अबुल हसन अल-सुब्की, इमामुद्दीन बिन कसीर, ये तमाम यानी कि अपने वक्त के जलील बिल्कुल। और देखिए सभी ने यही हमें पैगाम दिया है कि हमें अपने हुजूर के बताए रास्ते पर चलना है। जिस तरीके से उन्होंने अपनी जिंदगी को गुजारा है उसी तरीके से हम भी अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। भले ही दिक्कतें कितनी आए, लेकिन उनके बताए रास्ते पर चलकर हम बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।